बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नमरूद कौन था? ये दास्तान है उस बदबख्त और मुतकब्बिर बादशाह की जिसने लोगों को खुदाई अजीम के खिलाफ बगावत करने पर उकसाया। नमरूद जो आसमान के खुदा से जंग करना चाहता था, लेकिन एक कमजोर मखलूक ने उसे कैसे हलाक किया। 3000 सालों बाद जब नमरूद की लाश बरामद हुई तो उसे लोगों से क्यों छुपा दिया गया? तूफानी नूह के बाद बाइबल, महमूमा, सनार और इसके आसपास के इलाकों में इंसानी आबादी फैलनी शुरू हुई। इन इलाकों पर हाम बिन नूह की औलादों में एक शख्स पैदा हुआ जिसका नाम कोश था। इसकी एक औलाद हुई जैसे तारीख में नमरूद बादशाह के नाम से जाना जाता है। नमरूद एक ताकतवर, मुतकब्बिर, जाबिर और बुतप्रस्त हुक्मरान था और कहते हैं सर पर ताज सबसे पहले तारीख में नमरूद ने ही पहना था। ये बाजोर ताकत रियाया से अपनी पुरस्तिश करवाता था। नमरूद का जमाना 3000 कबल मसीह के आस पास का है। नमरूद दुनिया की सबसे कदीम तरीन तहजीब यानी लिबिया या सुमेरी तहजीब का सबसे पहला बादशाह करार दिया जाता है। बाज माहिरीन ने लिखा है कि नमरूद ने काफी लंबी उम्र पाई थी। वो 400 सालों तक हुकूमत करता रहा। तारीख में नमरूद के मुतालिक बहुत ज्यादा मालूमात नहीं मिलती है, लेकिन हर जमाने में मुअत्तकिफीन ने नमरूद को तारीख के मुख्तलिफ बादशाहों के साथ जोड़ा है। कुछ रिसर्चर नमरूद को मशहूर अशोरी बादशाह गलगमेश करार देते हैं। कुछ ऐसे सुमेरी देवता मरदूद के साथ जोड़ते हैं तो कुछ नमरूद जो अमान होतब का दूसरा नाम करार देते हैं। दरअसल लफ्ज नमरूद के मायने है बागी या बगावत करने वाला। चूँकि नमरूद ने खुदावंद से बगावत की और लोगों को भी बगावत करने पर उकसाया, इसलिए इसे नमरूद कहा जाता है। इस्लामी रिवायतों के मुताबिक नमरूद बाबिल का बादशाह था जो खुदाई का दावेदार था। इसी जमाने में अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। आपका मस्कीन शहर बाबिल के करीब इलाका था। जब अल्लाह ने आपको नबूवत से सरफराज किया और अपना रसूल मुंतखब कर लिया तो हजरत इब्राहिम ने बाबिल के लोगों को एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया और बुत परस्ती के खिलाफ खुलेआम तकरीरें की। यहाँ तक कि आपने एक दिन बाबिल के सबसे बड़े मंदिर में रखे तमाम बुतों को तोड़ दिया। लिहाजा नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने दरबार में तलब किया। नमरूद ने हजरत इब्राहिम से कहा कि ऐ इब्राहिम, बताओ तुम्हारा रब कौन है जिसकी इबादत लोगों को दावत दे रहे हो? आपने जवाब दिया, ए नमरूद, मेरा रब वही है जो लोगों को जलाता और मारता है। इस पर नमरूद ने कहा, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। फिर नमरूद ने बतौर सजा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया। लिहाजा बाबिलू लोगों ने एक मुकाम पर एक बहुत बड़ा सालावर रोशन किया। कई रोज तक आग को दुखाया गया, यहाँ तक कि आग की तपश से इर्द गिर्द की चीजें खाकस्तर हो गयीं। आस पास के दरख्त झुलस कर कोयला बन गए। फिर नमरूद के हुक्म से हजरत इब्राहिम को आसमान से बातें करते हुए इन शोलों में फेंक दिया गया। लेकिन खल के कायनात के हुक्म से आग ठंडी होकर गुलजार बन गई और हजरत इब्राहिम सही और सलामत बाहर आ गए। नमरूद ये मंजर देखकर पुकार उठा कि ऐ इब्राहिम, वाकई तेरा खुदा अजीम है और इस कदर कुदरत रखता है कि उसने तेरे और आग के दरमियान रुकावट पैदा कर दी। मैं इसकी कुदरत और अजमत की वजह से कुर्बानी करूंगा। फिर नमरूद ने 4000 कुर्बानियां करने का हुक्म दिया, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसे कहा, तेरी कोई भी कुर्बानी या कार्य खैर कबूल न की जाएगी जब तक कि तू पहले इस खुदा पर ईमान न ले आए। नमरूद ने जवाब दिया, इस सूरत में तो मेरी हुकूमत खत्म हो जाएगी और मैं ये बात गवारा नहीं कर सकता। बहरहाल वहाँ मौजूद कुछ अक्लमंद और दीनदार लोग अल्लाह पर ईमान ले आए। नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रिहा कर दिया और आप शाम की तरफ हिजरत कर गए। फिर नमरूद ने खुदा की तलाश में और आसमान के खुदा से लड़ने के लिए एक बुलंद बाला मीनार की तामीर करवाई, जो मीनार बाबिल के नाम से मशहूर हुआ है। कहते हैं इस मीनार पर चढ़कर नमरूद आसमान का, और जब आसमान से कोई जवाब न आता तो वो गुरूर और तकब्बुर से हंसता और लोग इसके आगे सजदा किया करते। आखिरकार एक दिन एक फरिश्ता इंसानी शक्ल में इसके दरबार में आया और इसे यकता परस्ती का दावत देते हुए इसे कहा, ऐ नमरूद, इस खुदा से डरो और इसकी नाफरमानी से बचो। चूँकि खुदा की कुदरत और ताकत तुम और तुम्हारी फौज से कहीं ज्यादा है, अगर वो चाहे तो तुम्हें अपनी सबसे कमजोर मखलूक के जरिए हलाक कर देगा। इस मौके पर नमरूद ने खुदा से मुकाबले का तकाजा किया। लिहाजा फरिश्ते ने उसे अपना लश्कर जमा करने के लिए 3 दिन की मोहलत दे दी। 3 दिन के बाद खुदा के हुक्म से मच्छरों की फौज ने नमरूद के सिपाहियों पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में उसकी सारी फौज फरार हो गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक मच्छर को नमरूद पर मुसल्लत कर दिया, जो नाक के रास्ते नमरूद के दिमाग में दाखिल हो गया। नमरूद दर्द की शिद्दत से बेचैन हो गया। जब वो अपने हाथ से अपने सर पर मारता तो मच्छर भी कुछ देर के लिए बैठ जाता। यूं उसे भी आराम
ملتا، کہتے ہیں کہ جو شخص بھی نمرود کے دربار میں آتا تو نمرود اسے اپنے ہاتھ کا بوسہ دینے کے بجائے اس کے سر پر جوتے کے کئی وار رسید کرنے کو کہتا۔ نمرود کی یہ حالت 40 سال تک رہی اور آخر کار نمرود ذلیل و خوار ہو کر ہلاک ہو گیا۔ قدیم سومری کتابوں اور یاسر کے صحیفوں کے مطابق نمرود کی بیوی کا نام سمرمز تھا۔ سمرمز سے نمرود کا ایک بیٹا بھی تھا جس کا نام تیموز تھا۔ یہ لوگ شیطانی قوتوں کے زیر اثر تھے جنہیں کتابوں میں ناپاک نسلیں کہا گیا ہے۔ انہیں دیوتاؤں کے طور پر بابل اور سومری لوگ پوجتے تھے اور آج بھی دنیا میں مڈر چائلڈ ورشپ موجود ہے جس میں مختلف شکلوں کی عورتیں اور اس کے بچوں کی پرستش کی جاتی ہے۔ سمرمز نے نمرود کے مرنے کے بعد یہ دعویٰ کیا تھا کہ تاموز نمرود کا دوسرا جنم ہے۔ سمرمز لوسیفر یا ابلیس کی طرف سے بھیجی گئی ایک بدروح تھی۔ دراصل جب ابلیس کو خدا کے دربار سے باہر نکال دیا گیا تو اس نے زمین پر شیطان اور جنوں کی ایک عظیم فوج بنائی جو پہاڑوں، سمندروں اور جزیروں میں رہام کیا کرتے ہیں۔ ابلیس کے انہی چیلوں میں مادہ جنی شیطان اور خبیث بھی ہوتی ہیں جنہیں بابلی اور اشوری لوگ افسون کر رہا کرتے تھے۔ طوفانی نوح کے بعد ان مادہ افسون نے انسانوں کے ساتھ رابطہ کیا اور ان سے تعلق بنائے۔ سمرمز بھی ایک افسون تھی جسے لوسیفر نے نمرود کی طرف بھیجا تھا۔ محققین کا یہ کہنا ہے کہ نمرود جس مینار بابل کی تعمیر کر رہا تھا اس کے پیچھے بھی سمیرامس ہی تھی جو اسے تمام کاموں کو ہدایت دیتی تھی۔ اسی مینار کے ذریعے زمین پر شیطان کی پوجا کی ابتدا ہوئی اور شیطانی تنظیم وجود میں آئی۔ جب لوگ بابل سے نکل کر دوسرے علاقوں میں بسے تو الگ الگ زبان بولنے کی وجہ سے لوگوں نے سمیرامس اور اس کے بیٹے تاموز کو مختلف ناموں سے پکارا اور پھر ان کی بت بنا کر ان کی پوجا شروع کر دی۔ قدیم ایران اور یونانی کتابوں میں سمیرامس کو ایک دیوی کی حیثیت سے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اسلام کی آمد سے قبل مشرکین مکہ ہوبل نامی ایک بت کی پوجا کیا کرتے تھے جو کعبہ میں رکھا تھا۔ یہ ہوبل تاموز ہی تھا جبکہ مختلف اہل سمیرامس کو قدیم بھارت کی دیویوں میں سے جوڑتے تھے۔ نمرود ہی اس سرزمین پر پہلی ہنوت شدہ لاش تھی جس کا ممی بنایا گیا تھا۔ دراصل سمیرامس نے لوگوں کو یہ عقیدہ پڑھایا تھا کہ نمرود دوبارہ جی کر اٹھے گا اور وہ ایک دن واپس آئے گا۔ دنیا کی پہلی ممی نمرود ہی تھا جس کی ممی ہزاروں سال تک دنیا سے روپوش رہی۔ 20ویں صدی کے شروع میں پوری فری مصری آثار قدیمہ کے نام پر پورے مصر کا ریگستان چھان بیٹھی تھی مگر اسے تلاش کرنے میں ناکام رہی۔ آخر مصری آثار قدیمہ کے ماہر ڈاکٹر ظاہری حواس نے نمرود کا مقبرہ عین خوفو کے اہرام کے درمیان کھوج نکالا لیکن ساری محنت کے بعد صرف یہ ملا کہ وہ ایک نقلی مقبرہ تھا اور اس سے ایک شاہی تختی ملی جس میں آسوری زبان میں نمرود کی اصل قبر کا پتہ لکھا تھا۔ اس تختی کی رہنمائی میں دوبارہ سے بابل کا رخ کیا گیا جو آج کے زمانے کا عراق ہے۔ اس وقت عراق پر صدام حسین کی حکومت تھی۔ عین 2002 میں جیسے ہی نمرود کے مقبرے کے آثار ملے تو پورے فریمنسری میں ہلچل مچ گئی۔ فریمنسری کا اس بارے میں مکمل علم تھا کیونکہ نمرود کی لاش ان کے لیے بہت اہمیت کی حامل تھی۔ سال 2003 میں جب امریکہ نے عراق پر حملہ کیا اس میں نمرود کا مقبرہ ہی امریکی فوج کا اصل ہدف تھا کیونکہ فریمنسری کے مطابق نمرود ان کا مسیحا تھا اور وہی سے اسے دوبارہ جی کر اٹھنا تھا۔ آج بھی پوری دنیا میں امریکہ سے باہر سے بڑا امریکی فوجی اڈا عین اسی مقبرے کے اوپر موجود ہے۔ ایک کنسپرسی تھیوری کے مطابق جب نمرود کا مقبرہ دریافت ہوا تو اس میں سومری بادشاہ گلگمیش اور نمرود کی لاش اپنی اصلی حالت میں صحیح سلامت موجود تھی۔ کچھ آرکیالوجسٹ کے کارکنوں نے اسی وقت اسے لائیو ویڈیو بنا کر انٹرنیٹ پر وائرل کر دی جسے بہت تیزی کے ساتھ یوٹیوب اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر سے ریموو کروا دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ نمرود کی لاش کو فریمنسری کی خفیہ تنظیم نے وہاں سے برآمد کیا اور اسے اسرائیل منتقل کر دیا گیا جبکہ ممی کی اس دریافت کی خبر خفیہ رکھی گئی اور سرکاری سطح پر اس خبر کو چھپایا گیا۔ نمرود کی لاش کا کوئی نہیں جانتا۔ کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ اسے اسرائیل منتقل کر دیا گیا تھا جبکہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ لاش اب بھی اس مقبرے میں موجود ہے جہاں امریکی فوجی اڈا قائم ہے اور اس کی حفاظت ہائی لیول سیکیورٹی سے کی جاتی ہے۔